फैसल आबाद के NH97 में वोटों की दोबारा गिनती का दूसरा दिन। अमले ने 150 पोलिंग स्टेशंस पर गिनती मुकम्मल कर ली। कल दोबारा गिनती का अमल शुरू होगा। गिनती नून लीगी उम्मीदवार अली गौहर बलोच की दरखास्त पर की जा रही है। जिलाई इंतजामिया फैसल आबाद को फंड्स की कमी का सामना। आम इंतखाबात के लिए इस्तेमाल की गई गाड़ियों का किराया अदा न किया जा सका। मालिकान परेशान, फौरी अदायगियों का मुतालिबा। पाकिस्तान टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए खतरनाक पॉलिसीज, मुआशी इस्तेहकाम और रोजगार के संगीन मसाइल पैदा। मसनूआत बनाने की बजाय खाम कपास और धागे की बरामद से मुकामी सनत बुरी तरह मुतासिर। लाखों मजदूर बेरोजगार, चूल्हे ठंडे पड़ने लगे। हर तरह की बरामद में शदीद कमी। इदारा शुमारियात के इदाद शुमार ने चौंका दिया। टेक्सटाइल मशीनरी की दरामदात में बड़ी कमी। जारी माली साल के पहले 7 माह में 69% सालाना कमी रिकॉर्ड। सनतकारों ने सूरत हाल पर तशवीश का इजहार करते हुए लम्हा फिक्रिया करार दे दिया। बोले, दरामदी पाबंदियों के बायस मसाइल का सामना है। एनर्जी कॉस्टिंग एक्सपोर्टर्स भी मसाइल में घिर गए। होम टेक्सटाइल इंडस्ट्री को आलमी मार्केट में मुश्किलात। पैदावारी लागत बढ़ने से ऑर्डर्स कम पड़ने लगे। डेप्यूटी कमिश्नर जंग अब्दुल्ला खुरम नियाजी का तबादला। अब्दुल्ला खुरम नियाजी की खिदमात PCB के हवाले। नोटिफिकेशन जारी। सिविल एविएशन के 15 आला ऑफिसर्स के तबादले। तस्नीम अख्तर जमील एयरपोर्ट मैनेजर फैसलाबाद तैनात। अनवर जिया की मुल्तान एयरपोर्ट पर तैनाती कर दी गई। फैसलाबाद में महकमा हाईवे 86 नाबीना अफराद को 2 माह से तनख्वाह न दे सका। खुसूसी अफराद का डेप्यूटी कमिश्नर ऑफिस के बाहर एहतजाज। बोले, वर्क चार्ज मुलाजमीन के ताहाल वाजिबात अदा नहीं किए जा रहे। हमारे वाजिबात अदा किए जाएं। चिन्योट के मंदिर रोड के ताजरों की असिस्टेंट कमिश्नर के खिलाफ शटर डाउन हड़ताल। DC ऑफिस के बाहर धरना। मुजाहिरीन ने कहा, AC तजावुजात का इल्जाम लगाकर दुकानें सील कर देते हैं। मजीद ज्यादती बर्दाश्त नहीं करेंगे। जंग के मजदूर हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। सोशल सिक्योरिटी कार्ड्स की फ्राहमी भी मुमकिन ना हो सकी। मुस्लिम लीग नून के गुज़श्ता दौरे हुकूमत में मिलने वाले इमदाद भी रुक गए। महंगाई और तेजी से बढ़ते यूटिलिटी बिल्स के बायस मजदूरों के बच्चे तालीम जारी रखने से भी कासिर। फैसलाबाद वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी मुलाजमीन का एहतजाज रंग ले आया। कंपनी ने 1000 मुलाजमीन को नौकरियों से फारिग करने की समरी रोक दी। नई हुकूमत को फंड्स जारी रखने की भी दरखास्त। रमजान रिलीफ पैकेज तमाम अजला के डेप्यूटी कमिश्नर से मुमकिना अखराजात की तफसीलात तलब। ट्रांसपोर्ट पैकिंग बैग्स की तफसीलात मांग ली। DG इंडस्ट्रीज पंजाब तमाम डेप्यूटी कमिश्नर्स के तखमीने महकमा खजाना को भिजवा दिए। जंग के बेशते यूटिलिटी स्टोर से दालें गायब। आटे के बाद सार्फिन दाल की सहूलत से भी महरूम हो गए। टोबा में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन की ख्वाहिशमंद खवातीन की मुश्किलात कम ना हुई। दफ्तर में रश, खवातीन बच्चों के साथ तवील इंतजार पर मजबूर। बुजुर्ग खवातीन को भी कई घंटे इंतजार की सूली पर लटका दिया गया। कल भी आए थे, आज भी आए, एक दिन पहले भी आए थे, वापस चले गए। अब आज नंबर लगा है तो देखें अब कब बारी आती है हमारी। चिंगचे रिक्शों के लीगल फ्रेमवर्क का मंसूबा खटाई में पड़ने लगा। अफसरान की सुस्ती से मंसूबा नाकाम होने लगा। फैसलाबाद में सिर्फ 600 रिक्शों को ही रजिस्टर्ड करके फर्जी नंबर अलॉट किए जा सके। रजिस्ट्रेशन के लिए सिर्फ 2 अफराद काम करने लगे। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जंग में धूल मट्टी उड़ने लगी। ठेकेदार की गफलत से TB के मरीज मुश्किलात का शिकार। अस्पताल की रिवैम्पिंग शुरू हुई। ठेकेदार गड्ढे भरने ही भूल गए। मरीजों का इंतजामिया से नोटिस का मुतालिबा। फैसलाबाद में थैलेसीमिया के मरीज बच्चे मुश्किलात से दोचार। अली ज़ेब फाउंडेशन का सेहत सहूलत कार्ड 3 माह से बंद। मुस्तहिक मरीज बच्चों के वालिदैन 25,000 की माहाना आयरन अद्वियात खरीदने में मजबूर। पैसे ना होने पर मरीज बच्चे इलाज से महरूम होने लगे। कई हफ्ते हम दवाई नहीं बच्चों को खिला सकते। मेडिसिन महंगी है, इसलिए हुकूमत को चाहिए हमारा और हमारे बच्चों का साथ दे, सेहत कार्ड बहाल करे। तकरीबन 3 माह पहले ना मेडिसिन मिलती थी हमें वो सेहत कार्ड की तरफ से, वो सेहत कार्ड बंद हो गया है जिसकी वजह से हमें बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है।
تو حکومت سے اپیل ہے کہ وہ صحت کارڈ دوبارہ اوپن کیا جائے تاکہ ہم میڈیسن کے ذریعے اپنی صحت یاب زندگی گزار سکیں۔ سابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کے دور میں محکمہ پولیس کی بہتری کے اقدامات رنگ لانے لگے۔ جنگ میں اندراج مقدمہ کے لیے سائلین کی جانب سے عدالتوں کا رخ کرنے میں 60% تک کمی آ گئی۔ چنیوٹ کا واحد ٹریفک سگنل بھی خراب رہنے لگا۔ تحصیل چوک میں سگنل غیر فعال ہونے سے ٹریفک بے ہنگم، 4 روز سے اشارہ بند، ٹریفک کی روانی متاثر، حادثے کا خطرہ منڈلانے لگا۔ شہریوں کا اشارہ ٹھیک کرنے کا مطالبہ۔ پنجاب میں خصے کے استعمال کی روایت دم توڑنے لگی۔ گوجرا میں چمڑے سے تیار کیا جانے والا خصہ آج بھی اپنی پہچان آپ اونٹ، بکرے اور گائے کے چمڑے سے خصہ تیار کیا جاتا ہے۔ تلے کے رنگ برنگے دھاگے سے خصے کو خوبصورتی میں ڈھالا جاتا ہے۔ جڑاوالا کے علماء کی کمشنر فیصل آباد سے ملاقات۔ سلوت سعید نے وفد کا خیر مقدم کرتے ہوئے سانحہ جڑاوالا کے بعد امن و امان اور متاثرین کی بحالی میں علماء کے کردار کو سراہا۔ علماء نے بھی کمشنر سلوت سعید کی کاوشوں کو سراہا۔ ایف بی آر کا فرٹیلائزرز ڈیلرز کے غیر شکنجہ سخت۔ ڈویژن بھر میں زرعی ادویات اور کھادوں پر سیلز ٹیکس چوری کرنے پر 50 ڈیلرز اور ڈسٹریبیوٹرز کو نوٹسز۔ فرٹیلائزرز ڈیلرز نے مجموعی طور پر قومی خزانے کو 200 ملین روپے سے زائد کا نقصان پہنچایا۔ محکمہ تعلیم پنجاب نے سی اوز ایجوکیشن آفس میں ضلعی اور تحصیل سطح کے افسران کے روزانہ میٹنگ لازمی قرار دے دی۔ میٹنگز کی تصاویر محکمہ تعلیم کو بھجوانے کی بھی ہدایت۔ سی او ایجوکیشن فیصل آباد کاشف ضیاء کی سربراہی میں مارننگ میٹنگ، ڈی اوز افتخار خان، مظہر حسین اور دیگر نے شرکت کی۔ جنگ کی تاریخی علامہ اقبال لائبریری کی تزئین و آرائش، کتب بینی کے شوقین افراد کے لیے لائبریری دوبارہ کھول دی گئی۔ لائبریری کی تزئین کے بعد بحالی کا افتتاح کر دیا گیا۔ فیصل آباد ڈویژن ماڈل کالج میں خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے تقریب، مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین شریک۔ جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں دوسرا جاب فیئر اینڈ انڈسٹریل ایکسپو، تعلیمی اداروں، انڈسٹریز اور ایجوکیشن کنسلٹنٹس کے سٹالز۔ وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر اقرار احمد، وائس چانسلر گرو نانک یونیورسٹی ڈاکٹر محمد افضل، وائس چانسلر ویمن یونیورسٹی ڈاکٹر ذیل ہما ناسلی، رجسٹرار آصف ملک، ڈاکٹر سائمہ اکرم، ڈاکٹر اسما عزیز اور دیگر شریک ہوئیں۔ فیصل آباد کی جی سی یونیورسٹی میں نینو ٹیکنالوجی کی مستقبل میں ضرورت بارے سمپوزیم، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ناصر امین، پروفیسر ڈاکٹر فرحت جبیں، پروفیسر ڈاکٹر ظفر علی چودھری اور دیگر ماہرین کی شرکت۔ دنیا میں نینو ٹیکنالوجی کے استعمال اور ضرورت بارے بریفنگ دی گئی۔ اور پنجاب کالجز فیصل آباد کا اقبال اسٹیڈیم میں اسپورٹس اینڈ کلچرل ڈے، طالبات کی جانب سے رنگا رنگ کلچرل پرفارمنسز پیش۔ ریجنل ڈائریکٹر پنجاب کالجز رفت اقبال، پرنسپل عائشہ رفت شریک، وائس پرنسپل شبنم ضیاء، اساتذہ اور طالبات کی کثیر تعداد بھی شریک ہوئی۔